बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वीडियो को सपोर्ट कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। बावल नगर में जो वाक़या पेश आया था उसकी रिपोर्ट तो एक आ गई है, लेकिन इसको अगर ये कहा जाए कि सॉफ्टवेयर अपडेटेड तो ये गलत नहीं होगा। अकॉर्डिंग टू सोशल मीडिया जितनी भी उसकी खबरें थी वो आगे चल के आपको दिखाऊंगा विद फुटेजेस। और इसके अलावा इमरान खान साहब ने गज़ा के हवाले से एक पैगाम दिया है और 9 अप्रैल को क्या हुआ था ये भी आपको बताऊंगा। सबसे पहले मैं आया था राना सनाउल्लाह साहब की स्टेटमेंट पे, जो उन्होंने एक स्टेटमेंट दी है। अब उन्होंने क्या कहा है ये सुने ज़रा। मोहसिन नकवी साहब नया अहदा जो चाहेंगे उनको मिल जाएगा। वैसे मोहसिन नकवी साहब का मेरा ख्याल है कि काफ़ी जो है वो मुहासबा हो गया है, तो फैसल वाडा साहब की अब बात कर लें। फैसल वाडा साहब, मोहसिन नकवी साहब, अनवारुल्लाह काकड़ साहब, वो सारे लोग जो हैं वो एक ही ख़ानदान, एक ही कबीले से हैं। बिल्कुल, उनको भी उनका कज़न कहा जा सकता है। जी, तो राना सनाउल्लाह साहब का कहना था कि मोहसिन नकवी, फैसल वाडा और अनवारुल्लाह काकड़ एक ही ख़ानदान से ही हैं और एक ही कबीले से हैं। वज़ीर ख़जाना औरंगज़ेब साहब को इनका कज़न कहा जाए तो ये गलत नहीं होगा। इन शॉर्ट इसका तर्जुमा ये है, कल तक जो हमारा था आज वो तुम्हारा है। यानी कि कल जब जो हम पे दस्ते शफ़क़त का जो हाथ रखा हुआ था, इन्हीं के वज़ीर आज़म कहते हैं कि दस्ते शफ़क़त, तो जो दस्ते शफ़क़त का हाथ हम के ऊपर था आज वो उनके ऊपर है। तो ये वो बताना चाह रहे थे। इसमें उन्होंने इस चीज़ को भी पॉइंट आउट किया है कि यानी कि जितनी भी वफाकी काबीना है ना, इन सबसे तगड़े ये अफराद हैं, जिसमें से कुछ सेनेटर्स अब तो बन चुके हैं, जिसमें फैसल वाडा हो गए, अनवारुल्लाह काकड़ साहब हो गए और औरंगज़ेब साहब जो कि वज़ीर ख़जाना भी हैं। तो ये इशारा उन्होंने बहुत वाज़ेह दे दिया है कि अब जो भी होना तो उसमें साढ़े कोई हाथ नहीं है। तो जो महंगाई हो, कुछ भी हो, तो कल को कुछ भी हो तो आप हमें ना बोलीजिएगा, इन्हें बोल दीजिएगा। यानी कि अब थोड़े दिनों में आपको दिखेगा कि नवाज़ शरीफ साहब भी थोड़े खफा नज़र आएंगे वज़ीर आज़म से, और मरीम नवाज़ जो कि जाली वज़ीर आला बनी हुई है पंजाब की, ये भी एंड टाइम पे डिसओन करेंगी वज़ीर आज़म को। क्यों? क्योंकि चचा और बाप दोनों में थोड़ा फ़र्क भी तो दिखाना ना। वो यही कहेंगे कि चचा की पॉलिसी, जबकि मेरे बाप की पॉलिसी ऐसी है ही नहीं। मेरा बाप तो चाहता है कि इन्हें जल्द से जल्द आवाम को रिलीफ दिया जाए। और तो ये आने वाले वक्त में आपको ये देखने को मिलेगा जब ये महंगाई कंट्रोल में नहीं होगी। अभी जो हमें लॉलीपॉप दिया जा रहा है ना, कि देखें अब बिजली के बिलों में 3 रुपये 82 पैसा कुछ पैसे हैं जो कि सस्ता कर दिया गया है। ये एक सिर्फ लॉलीपॉप है। जब तक IMF से किस्त नहीं आ जाती तब तक आपको जितनी लॉलीपॉप मिलती जाएंगी वो आप लेते जाएंगे, लेकिन जब IMF की किस्त आ जाएगी उसके बाद आपको असल रंग पता चलेगा कि बिजली के बिल क्या होते हैं, पेट्रोल क्या होता है और ये जो डॉलर है ये क्या होता है। मैं आया था थोड़ा सा 9 अप्रैल की रात को, यानी कि आज से 2 दिन पहले 9 अप्रैल था। तो 9 अप्रैल की रात को कुछ ऐसा हुआ, वज़ीर आज़म ऑफिस में इमरान खान साहब एक मीटिंग शेयर कर रहे थे, यानी कि वो कबीने की मीटिंग बुलाई हुई थी और उसमें साइफ़र को डिक्लासिफाइड किया जा रहा था, जिसमें उन्होंने चंद सहाफ़ियों को पैगाम भेजा कि आप आ सकते। वो पैगाम ये नहीं था कि आप आएँ, मैंने इंटरव्यू, दरअसल वो पैगाम ये था कि आप आएँ और कवरेज करें। जबकि सहाफ़ियों को ऐसा लग रहा था कि शायद ये साइफ़र का मामला चल रहा है, इस पर हमें शायद कुछ साइफ़र देखने को मिलेगा, लेकिन साइफ़र देखने को मिला नहीं। जब तमाम सहाफ़ी वहाँ पर मौजूद थे, जब गए तो इमरान खान साहब एक मीटिंग में थे, तो उनकी जो चेयर्स थी सहाफ़ियों की वो एक लॉबी में रखवा दी गई थी। क्यों? क्योंकि इमरान खान साहब को खदशा तब से है जब से वो रिजीम चेंज ऑपरेशन हुआ है कि उनकी कोई ना कोई, कि हर चीज़ बग हो रही है और उनकी बातें रिकॉर्ड हो रही हैं। इवन कि जब वो बनी गाला में भी शिफ्ट हुए थे तो वहाँ से भी आपको पता चला होगा मुलाजमीन का कि उसने एक बग लगाया था। इसके अलावा ज़मान पार्क में जब इमरान खान साहब थे तो ज़मान पार्क में भी इमरान खान साहब अपनी मीटिंग सारी बाहर करते थे, अंदर नहीं करते थे किसी रूम वगैरह में, इसीलिए क्योंकि उनका यही कहना था कि ये पूरा बग है। बकौल इमरान खान साहब के ज़मान पार्क पूरा बग है। खैर, मैं दोबारा 9 अप्रैल को ही आया था। तो 9 अप्रैल की रात को ये हुआ कि इमरान खान साहब ने सबको बिठाया और सबको कहा कि तुम सब ये देख रहे हो ना कि मेरे साथ क्या हो रहा है, और कोई रह तो नहीं कि जो मेरे ख़िलाफ़ ना हो। और उसी दौरान इमरान खान साहब को ख़बरें दी जा रही थी। जब इमरान खान साहब वज़ीर आज़म ऑफिस में मौजूद थे, वो तो कोई हुक्म नहीं दे रहे थे, उनको ये ख़बरें दी गई सहाफ़ियों की जानिब से। गालिबन कोई साबिर शाकिर साहब उन्हें ख़बर दे रहे थे कि अदालतें खुल चुकी हैं। उसके बाद उन्होंने ये कहा सुप्रीम कोर्ट खुल गई, इस्लामाबाद हाई कोर्ट खुल गई, जजेस आना शुरू हो गए हैं। वज़ीर आज़म ऑफिस के बाहर कैदियों वाली गाड़ी पहुंच चुकी है। इमरान खान साहब हेड ऑफ़ द स्टेट, तो उन्होंने कहा ये हुक्म मैं तो नहीं दे रहा, तो फिर ये कौन है जो ये हुक्म दे रहा है। उसी दौरान इमरान खान साहब ने कहा था कि आप सब ये देख रहे हैं ना, आप ये नोट कर रहे हैं ना। तो जितने भी सहाफ़ी थे उनको ये पता चल गया कि हम साइफ़र नहीं देखने आए, साइफ़र नहीं दिखाया जाएगा, बल्कि हमें ये मंजर कुशी दिखाई जा रही है कि ये हो क्या रहा है। कंट्रोल इमरान खान साहब के हाथ में नहीं था।
اور عمران خان صاحب نے اس کا کوئی غالباً 3-4 مہینے پہلے ہی، یعنی کہ رجیم چینج آپریشن سے پہلے ہی 3-4 مہینے پہلے ایک شکوہ کیا تھا کہ بیوروکریسی میری بات نہیں مانتی، بیوروکریسی میری بات نہیں سنتی۔ عمران خان صاحب گورننس پر بہت توجہ دے رہے تھے، وہ سختی بھی کرتے تھے کہ گورننس جو ہے اس کے ایشو کو لازمی دیکھیں، اپنے گورننس سسٹم کو بہتر کریں، پر وہ نہیں ہو سکا، اینڈ ٹائم تک وہ نہیں ہوا۔ آج بھی کوئی بہتر نہیں ہے، نہ کوئی اچھا ہے، لیکن عمران خان صاحب حکم دیتے تھے پر اس حکم کو نہیں مانا جاتا تھا۔ بہرحال یہ تمام پروسیس ہونے کے بعد 9 اپریل کی رات کو جب وہ نکلے تو کوئی ٹیمپو شیمپو نہیں تھا، صرف وہ اپنی ایک ڈائری تھی، وہ ڈائری لے کے جاتے تھے، اور جتنے بھی صحافی تھے تو صحافیوں کو پھر بول دیا گیا کہ آپ ملٹری سیکرٹری روم میں جا کے بیٹھ جائیں، ایم ایس کے روم میں جا کے بیٹھ جائیں۔ یہ وہاں پر بیٹھے تو وہاں پر ایم ایس بھی بیٹھے ہوئے تھے۔ اب جو ایم ایس بیٹھے ہوئے تھے، اب بقول عمران ریاض خان صاحب کے، کہ جب ہم ایم ایس کے ساتھ بیٹھے ہوئے ایسی گپ شپ کر رہے تھے تو وہاں پر لوگ آ رہے جا رہے تھے، تو ایک دم سے دروازہ کھلا تو آئے، تو وہ تھے مراد سعید صاحب۔ وہ آیا، انہوں نے تھوڑا سا دیکھا اور پھر وہ چلے گئے، لیکن ایم ایس نے یہ کہا کہ یہ جو بندہ ہے نا، یہ ہیرا بند ہے، ایسا بندہ آج تک میں نے نہیں دیکھا۔ یعنی کہ یہ اپنی پانی کی ایک چھوٹی بوٹل ہوتی ہے نا، ایون کہ بڑی بوٹل، پانی کی جو بھی بوٹل ہوتی ہے نا، وہ یہ سرکاری خزانے سے نہیں پیتا، وہ اپنی جیب سے پیتا ہے۔ اس کے علاوہ جو صحافیوں نے جتنا بھی کوٹ کیا وہ یہ تھا کہ اس رات عمران خان صاحب ہارے نہیں بلکہ جیتے تھے۔ کیوں؟ کیونکہ ان کے نہ ماتھے پہ شکست تھی، نہ کوئی شکن تھا، نہ کوئی خوف تھا، نہ کوئی ڈر تھا، نہ کوئی ٹینشن تھی۔ عمران خان صاحب مسکراتے ہوئے وزیر اعظم آفس سے نکلے اور انہوں نے کہا کہ میری قوم نے تو دیکھ لی، آپ نے بھی دیکھ لی، آپ کو بلانے کا مقصد یہ تھا کہ آپ بھی دیکھیں اور پھر آپ کو پتہ چلے کہ ہوا کیا ہے۔ یہ دیکھنے کے بعد عمران خان صاحب مسکرائے، ڈائری اٹھائی اور لے کے چلے گئے۔ یہ تو تھا 9 اپریل کی رات کا احوال جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے۔ اس کے علاوہ عمران خان صاحب نے گزشتہ 2 روز پہلے غزہ کے نام ایک پیغام دیا ہے، اور وہ کیا پیغام ہے؟ میں غزہ میں اسرائیل کے ہاتھوں جاری قتل عام، جس میں اب تک 40,000 سے زائد بے گناہ فلسطینی شہید، جبکہ بہت سو کو جان بوجھ کر بھوک کا شکار کر کے موت کے گھاٹ اتارا جا رہا ہے، کی شدید ترین الفاظ میں مسلسل مذمت کرتا آیا ہوں۔ دنیا بھر سے لوگوں کے فوری جنگ بندی کے مطالبے کے باوجود طاقتور ممالک حکومتیں ٹس سے مس نہیں ہو رہی، جبکہ اسرائیل پوری ڈھٹائی سے تمام انسانی قوانین، جنگی قواعد و ضابط قتل عام کے حوالے سے اقوام متحدہ کے کنونشن کے ساتھ جنیوا اور ویانا کنونشن کی دھجیاں اڑانے میں مصروف ہے۔ وقت آ گیا ہے کہ عالمی قائدین اسرائیل سے فوری اور مکمل جنگ بندی کا مطالبہ ہی نہ کریں بلکہ اس مطالبے پر عمل درآمد بھی کروائیں۔ اس باب میں مسلم قیادت ایک قدم آگے بڑھ کر ایک مؤثر کردار ادا کرے، کیونکہ غزہ کے باشندے مسلم امت سے اپنی امیدیں وابستہ کیے ہوئے ہیں کہ وہ اس وحشت اور بربریت کے خلاف آوازیں اٹھائیں اور اقدام کریں۔ یہ تھا عمران خان صاحب کا غزہ کے نام، فلسطین کے نام پیغام۔ اس کے علاوہ ایک چیز یاد رکھیے گا، یہ جو فلسطین میں جو جہریت ہو رہی ہے اس میں یہ ہے کہ اب بھی تو کوئی آواز نہیں اٹھا رہا، نہ مسلم دنیا، انہوں نے صرف بولا لیکن اسرائیل نے کچھ کیا نہیں۔ یہ نہیں کہ اسرائیل ڈر گیا یا انہوں نے کوئی ٹھوس اقدام اٹھایا ہو، اب تک ایسا بھی دیکھنے کو نہیں ملا۔ ایون کہ اسرائیل نے امریکہ تک کی نہیں سنی، جبکہ ان کا پٹھو ہے ان تک کی اس نے نہیں سنی۔ جو بائیڈن نے کہا تھا کہ جنگ بندی کریں، اس کے علاوہ جنگ بندی کے ساتھ ساتھ ایک معاہدہ بھی کیا جا رہا تھا کہ سیز فائر کر دی جائے، جس میں پھر دونوں پارٹیاں جو ہیں وہ قیدیوں کو رہا کریں، وہ بھی اب تک نہیں ہو سکا۔ اور ایران نے دھمکی دی تھی کہ ہم حملہ کریں گے، اب تک ایران نے حملہ کیا نہیں ہے، کیونکہ ایران کے سفارت خانے پر حملہ کیا گیا تھا، تو ایران نے وارن کیا تھا اسرائیل کو کہ اب آپ تیار ہو جائیں، اور امریکہ کو خط دیا تھا کہ اب ہم ان پر اٹیک کرنے جا رہے ہیں۔ اس بات کو کوئی 3-4 روز ہو گئے، اب تک اٹیک نہیں کیا ہے۔ دیکھنا یہ ہے کہ ایران اٹیک کرے گا یا نہیں کرے گا، لیکن اسرائیل نے اپنی کچھ فوج جو ہے تھوڑی سی پیچھے ضرور کی ہے۔ لیکن ان سب کے ہونے کے باوجود بھی ایک چیز یاد رکھیے گا، چاہے کوئی بولے نہ بولے، کوئی دیکھے نہ دیکھے، وہ دیکھ رہا ہے، اللہ سب دیکھ رہا ہے۔ اور اس میں ایک بزرگ شہری تھے جس کے پوتے پوتیاں بھی شہید ہو گئے تھے، اس کا پورا خاندان شہید ہو گیا تھا۔ اس نے ایک بات کہی تھی کہ میرے بچوں، اپنے بچوں کی جو لاشیں تھیں ان سے، کہ اوپر جا کے نا اللہ کو ان کی شکایت لگانا، ان سب کی شکایت لگانا کہ ہمارے ساتھ کیا ہو رہا تھا اور لوگ کس طرح سے تماشا دیکھ رہے تھے، ہماری مدد کوئی نہیں کر رہا اور ہم بھوکے پیاسے اور مر رہے تھے، لیکن کسی نے ہماری کوئی مدد نہیں کی۔ بھاول نگر میں کیا ہوا یہ میں اگلے ویلاگ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی جی، اپنا اور رشتے کا خیال رکھیے گا، چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔